बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। दुनिया की तरक्की का अंदाज़ा लगाएं तो आपको हैरानगी होगी कि दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई, दुनिया क्या थी क्या से क्या हो गई, ममालिक किस तरह से तरक्की कर गए। दुबई, जो अरबी थे उन्होंने गोरों को दे दिया कि भाई आप सारा मैनेजमेंट देखो, वो कहाँ से कहाँ पहुँच गए। वहाँ पे आज दुनिया जो है, वहाँ एक दुनिया का इन्फ्लो है, हालांकि उनकी जो तेल की पैदावार है वो ना होने के बराबर है, इसके बावजूद अमीर तरीन मुल्क है। आप सिंगापुर की बात कीजिए। सिंगापुर के अंदर एक ऐसा 1960 में एक ऐसा मुल्क जो कूड़े का ढेर था, इनफैक्ट कूड़ा ही कूड़ा था। वहाँ पे एक शख्स ली कुआन यू आया जिसने ऐसी ज़बरदस्त काम किया कि उसने एक पूरी कंपनी को, पूरे मुल्क को एक कंपनी की तरह चलाया। यानी जिस तरह से होता है ना कि ऑर्गेनाइजेशन की तरह उसने रन किया। तो हमारे लिए तो शर्म का मकाम है कि हम कहाँ हैं और दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई। और छोटे छोटे ममालिक जो हैं वो इतने पावरफुल हो गए हैं कि हम उनके कहीं दूर दूर भी नहीं आते हैं। सिंगापुर के हवाले से बात करते हैं उन्होंने कैसे तरक्की की। उन्नीस सौ साठ में कहा जाता है कि सिंगापुर एक कूड़े का ढेर था और फिर वहाँ पे एक शख्स ली कुआन यू आया कि जिसने वहाँ ज़िम्मेदारी उठाई। और ना सिर्फ ज़िम्मेदारी उठाई बल्कि उसने इस जांफशानी से, इस मेहनत से काम किया। कोई मादनियात नहीं थी वहाँ की, कोई वहाँ की एग्रीकल्चर नहीं थी, कोई वहाँ के रिसोर्स नहीं थे। लेकिन ली कुआन यू जो है वो एक ऐसा शख्स था जिसको आज वहाँ देवता माना जाता है। वो बुनियादी तौर पे ऐसा शख्स था कि जो कहता था कि मेरे पास रिसोर्सेज नहीं है लेकिन मेरे पास हम रिसोर्सफुल हैं। वो कहता था मेरा सबसे बड़ा जो रिसोर्स है वो ह्यूमन रिसोर्स है। वहाँ के लोगों को एजुकेशन दी। 99% तकरीबन मर्द पढ़े लिखे हैं आज, 95% औरतें पढ़ी लिखी हैं। इसराइल के बाद सबसे ज़्यादा जो तरक्की करने वाला मुल्क है, वो पावरफुल मुल्क है, वो सिंगापुर है। इस वक्त दुनिया में 3 ममालिक जो हैं वो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस के हवाले से, या इंटरनेशनल जो कोई इकट्ठ होता है या दुनिया वहाँ इकट्ठी होती है, उनमें तीसरा नंबर सिंगापुर का है। न्यूयॉर्क, लंदन और उसके बाद सिंगापुर का है। एशिया का ये मुल्क है, छोटा सा ये मुल्क था, कैसे कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। ली कुआन यू जो है वो बहुत खुदादार सलाहियतों का मालिक था, आप तो सही समझ लीजिए। लेकिन क्योंकि उसने वहाँ पे जो कम्युनिज्म थी, वो लोग कहते थे कि सब बराबर हैं, वो कहते थे नहीं, सब बराबर नहीं है। वो आगे है कि जो ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है, ज़िम्मेदार है, ज़्यादा कॉम्पिटेंट है, ज़्यादा ज़हीन है, ज़्यादा मेहनत करता है, ज़्यादा ईमानदारी का मुजाहरा करता है, वो आगे है। उसने कहा कि बराबरी नहीं, उसने कहा रिस्पॉन्सिबिलिटी जो लेगा वो आगे है, जो इस मुल्क के लिए बेहतर करेगा वो आगे है, और जो नकम्मा नाहल है वो पीछे है। उसने उधर कंपिटेंसी का रवाज दिया और उसकी बेसिस के ऊपर उसने फैसले किए। जो वहाँ के वज़रा थे, अगर वो अपने शोबों के अंदर बड़ा अच्छा काम करें, प्रोग्रेस दें, प्रॉफिटेबल बनाएं अपनी मिनिस्ट्रीज़ को, तो उनको बोनस दिया जाता था, प्रॉफिट का कट दिया जाता था। ऐसी कंपनी वाली पॉलिसी जो है उन्होंने मुल्क में नाफज कर दी। एक दफ़ा वहाँ के जो एयरलाइन थी, जो सरकारी एयरलाइन थी, उनके पायलट्स ने हड़ताल कर दी। उस मौके पे ली कुआन यू ने एक खिताब किया। उसने कहा मैं जो है ना वो आहनी सोच का मालिक हूँ, यानी मैं एक लोहे की तरह, चट्टान की तरह मजबूत हूँ। मेरे सामने ये ब्लैकमेलिंग ना करना। मैं 3 दिन में अपनी दोबारा एयरलाइन खड़ी करूँगा, दुनिया से बेस्ट पायलट 3 गुना ज़्यादा तनख्वाह पे लेके आके चलाऊँगा। अगर मेरे से तनख्वाह की बात करनी है तो मुझे ईमेल लिखो कि आपकी अपनी रिक्वायरमेंट क्या है। तो उस तकरीर के बाद जो है वो सारा जो एहतजाज था वो ख़त्म हो गया। यानी उस शख्स ने दुनिया को जो है ना वो एक ऐसी मिसाल दी, ली कुआन यू ने, कि दुनिया हैरान है कि वो शख्स कैसे क्या कुछ कर गया। ये आप देखिए कि ये कितने सालों में हुआ। 1960 में तो खैर हम भी बड़ी अच्छी पोजीशन पे थे, वहाँ से हमारा डिक्लाइन हुआ। ये नवाज ग्रुप और ये जो जरदारी और ये जो आगे जो न्यूट्रल्स आ गए, तो इन्होंने आके मुल्क को तबाह किया, किसी डायरेक्शन पे नहीं चलने दिया। कोई भी शख्स अपनी ज़ात से बड़ा ना हो सका, इनफैक्ट अपनी औलाद से बड़ा ना हो सका, यानी अपनी औलाद के उससे निकल ना सका। ली कुआन यू ने पूरे मुल्क के लोगों को अपनी औलाद समझा। उसने उस जिम्मेदारी से काम किया। उसने ये कहा कि मैं अपने मुल्क को अपलिफ्ट करना चाहता हूँ, और उसने करके दिखाया। वहाँ भी ऐसे लोग थे। आज ऐसे ऐसे कवानीन है कि वहाँ पे आप किसी के साथ
کوئی زیادتی نہیں کر سکتے, آپ باہر کوڑا نہیں پھینک سکتے, اگر کوڑا پھینکیں گے تو سخت سزائیں ہیں, اور اگر وہاں پہ کوئی ڈرگ لے کے پھرتا ہوا یا استعمال کرتا ہوا یا اس کے پاس مل جائے تو اس کے اوپر کوئی مقدمہ نہیں چلتا, کوئی قید نہیں ہوتی, اس کو کوئی سزا نہیں ہے, اس کو سیدھی پھانسی ہے. یہ اقدامات اس نے کیے لی کون یو نے, اور آج سنگاپور جو ہے وہ دنیا کا رچسٹ ملک ہے. اچھا, وہاں لوگ جو ہے وہ گاڑیاں لیتے تھے, جو پیسے کماتے تھے گاڑیاں لیتے تھے. اس نے فیصلہ کیا کہ 2 گاڑیاں اگر آگے پیچھے کھڑی ہوتی ہیں, جتنا ایریا کور کرتی ہیں اتنا ایک بس کرتی ہے. اس نے کہا ایک گاڑی میں 4 بندے بیٹھتے ہیں, 2 میں 8 بیٹھتے ہیں, پوری بس جو ہوگی اتنی ہی لمبی ہوگی اور اس کے اندر 60 لوگ بیٹھیں گے. اس نے اتنا ٹیکس لگا دیا گاڑیوں کے اوپر, اتنی زیادہ جو ہے نا اس کے اوپر مہنگی کر دی گاڑیاں کہ لوگوں نے خود بخود جو ہے وہ بسوں کو پریفر دینا شروع کر دیا. یعنی ہر کام اس نے ایسا زبردست کیا کہ ان کو بالکل سیدھا کر کے کھڑا کر دیا, یعنی ملک کو سیدھا کر دیا, لوگوں کو سیدھا کر دیا. اس نے شروع میں کہا تھا کہ میرے پاس صرف لوگ ہیں, میں نے لوگوں کو کمپیٹنٹ بنانا ہے, اور ہمارے پاس سارے ریسورسز کے باوجود لوگ بھی بڑے اہل ہیں, ٹیلنٹڈ ہیں. ہمارا دنیا بھر میں برین ڈرین ہو رہا ہے, لوگ یہاں سے باہر جا رہے ہیں, اوورسیز پاکستانی ہم سے رابطہ کرتے ہیں, وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ وہ کن کن ممالک میں کیا کیا خدمات سر انجام دے رہے ہیں. ہوتا تو ہمیں فخر ہے ان کے اوپر, لیکن دکھ اس کے بات کا ہوتا ہے کہ وہ قابل اہل لوگ جو ہیں وہ ان سیاستدانوں نے, چوروں نے, نیوٹرلز نے یہاں سے بگا دیے, اور یہ خود بھوکے ننگے ہو کے خود بیٹھے ہوئے ہیں, اور ہمیں بھی بھوکا ننگا بنایا اس ملک کو بھی. تو یہ معاملہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں سنگاپور کو آپ دیکھیں تو آپ حیران ہوتے ہیں کہ بھئی ایک ملک جو ہے 50 سالوں میں کہاں سے پہنچ گیا. چائنا نے کہاں سے کہاں ترقی کر لی, انہوں نے اپنے 70 کروڑ لوگوں کو غربت کی سطح سے اٹھایا. یعنی دبئی نے ہمارے سامنے بنا, دنیا ساری ہمارے سامنے بنی, اور ہم تیل لینے گئے ہوئے تھے, ہمیں کچھ اندازہ ہی نہیں تھا اس کا. میں تو کہتا ہوں ان لوگوں کو قبروں سے نکالنا چاہیے اور ان کو عبرت کا نشان بنانا چاہیے جنہوں نے اس ملک کے اندر, آج ہم نے دیکھ لیا کہ ان کی پالیسیز کیا تھیں. مشرف کی کیا پالیسی, ضیاء الحق کی کیا پالیسی تھی, نواز شریف کی کیا, جنیجو کی کیا پالیسی تھی. جن کی پالیسی اچھی تھی, ایوب خان کس طرح سے آیا تھا, پلاٹ لینے کا سلسلہ تو ایوب خان نے شروع کیا تھا. قائد اعظم کو ایز بریگیڈیئر اس نے کہا کہ جی ہمیں فوج کے لوگوں کو پلاٹ دیا کرو. کس چیز کا پلاٹ, یہ پلاٹ کا سلسلہ وہاں سے شروع ہوا تھا. ان لوگوں کو سزائیں ملنی چاہیے, ان لوگوں کو علامتی سزائیں ملنی چاہیے جنہوں نے اس ملک کے ساتھ یہ گند کیا. اور آج ہم 75 سالوں میں صرف $8 ارب کے ساتھ ہم 4 ہفتوں کے ہمارے پاس امپورٹ کے اخراجات ہیں, اور شرم کسی کو نہیں آتی, کوئی جواب دہ نہیں ہے, کوئی ذمہ دار نہیں ہے, کوئی جو ہے نا وہ سب دودھ کے دھلے ہوئے ہیں. اور ملک کا جو مذاق اڑ رہا ہے FATF کے اندر جو ہمارا ہے, جو ڈرگ پیسہ آگے پیچھے ہوتا ہے, جو مسائل ہیں وہ کہاں سے کہاں ہیں. تو سنگاپور سے ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے. سنگاپور کے حوالے سے انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے ٹائم میں ہم اور ویڈیو بنائیں گے تاکہ لوگوں کو پتہ لگ جائے کہ دیکھو انسان اگر اہل ہو جائے نا, کمپیٹنٹ ہو جائے, تعلیمی یافتہ ہو جائے, باشعور ہو جائے, تو وہ کتنی بڑی جو ہے نا وہ چیز ہے اور کتنا بڑا امپیکٹ کریٹ کر سکتا ہے. تھوڑی سی آبادی کے ساتھ اس نے کیا کر دیا. اور اگر ہمارے 22 کروڑ عوام سمجھ جائیں, جان جائیں, اہل ہو جائیں, قانون کے مطابق چلنا شروع ہو جائے, ہمارا ملک کہاں سے کہاں ترقی کر سکتا ہے. لیکن وہ یہ کرے گا وہ جو خود آئینی ہو, جو کرپٹ ہوگا, چور دروازے سے آیا ہوگا, چاہے وہ ڈکٹیٹر ہوگا, کچھ ہوگا, تو وہ کیا کرے گا. جب خود ہی چور ڈاکو بدماش ہے, وہ کیا قانون کو امپلیمنٹ کرے گا. وہ کرے گا کہ جو بیسیکلی ایک رول ماڈل ہو, لوگوں کا اس کے اوپر ٹرسٹ آئے, اور وہ پھر لوگوں کو لے کے چلے. لیکن بزدل جو بھی آتا ہے, بزدل دنیا کے تلوے, امریکہ کے تلوے چاٹنے والے چھوٹے چھوٹے لوگ جو ہیں وہ بڑی بڑی سیٹوں پہ راہزنی ڈاکہ ڈال کے بیٹھ جاتے ہیں, چوری کر کے بیٹھ جاتے ہیں, اور وہ پھر لوگوں کو الٹا جو ہے نا انہوں نے لوگوں کو جاہل رکھا ہے. ہمارے جو تعلیم کا جو عالم ہے, لوگوں کو جو سوچ و سمجھ ہے, ہمارے جو لوگوں کے دماغ ہیں وہ بالکل ان ٹچ دماغ ہے, وہ استعمال ہی نہیں کرتے. ہمارا کلچر ہی نہیں ہے دماغ استعمال کرنا. 6 فٹ کے جانور ہوں گے میں کہتا ہوں کہ اور دماغ بیچ میں ہوگا ہی نہیں. تو یہ ہمارا دکھ کا مقام ہے کہ پاکستان کہاں کھڑا ہوا ہے. ہمیں سنگاپور سے سیکھنا چاہیے, ہمیں دنیا کے ان ممالک سے سیکھنا چاہیے تاکہ پاکستان ترقی کرے. پراپٹ وی TV دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.